पाकिस्तान के हालात इस वक्त कैसे चल रहे हैं ये जानने के लिए आप ये चंद ट्वीट सुन और देख लेंगे जो पाकिस्तान के बड़े बड़े सहाफ़ियों ने किए, पाकिस्तान के बड़े बड़े सियासतदानों ने किए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने किए हैं, जो नून लीग को मुकम्मल तौर पर रुस्वा और पाकिस्तान की अदलिया को अपने नीचे लगाने वालों को मुकम्मल तौर पर बिल्कुल बेनकाब कर रहे हैं। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर हामिद मीर का सबसे पहला ट्वीट चल रहा है। उन्होंने लिखा, इमरान खान को इक़्तिदार की परवाह नहीं, वो जेल में रहने के लिए भी तैयार है। वो सोच चुका है कि हर फैसला अवाम की मर्जी के मुताबिक हो और अब अदालतों से भी आवाजें आना शुरू हो चुकी हैं कि हमें काम नहीं करने दिया जा रहा। इमरान खान का बयानिया हर तरफ फैलेगा, हर कोई बोलेगा। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर मतीउल्लाह जान का ट्वीट चल रहा है। उन्होंने लिखा, जब एस्टेब्लिशमेंट आइन कानून में मदाखलत करती है तब उस पर कोई बात क्यों नहीं करता। जब लीडरों को इंतखाबी मैदान से बाहर कर दिया जाता है या नवाज शरीफ को जैसे इलास्टिक का पजामा पहनाकर जिताया जाता है उस पर कोई बात क्यों नहीं करता। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर नून लीग के जावेद लतीफ का ट्वीट चल रहा है। उन्होंने लिखा, पार्टी में अक्सरियत की राय थी कि तहरीक इंसाफ को हुकूमत बनाने का मौका देना चाहिए। जो गैर मुंतखब लोग हुकूमत में आए हैं इसका नतीजा अच्छा नहीं होगा। यानी कि नून लीग के अंदर आप अंदाजा लगा लीजिए कि कितने बड़े पैमाने पर धांधली के बारे में नफरत पाई जाती थी। जावेद लतीफ ने गवाही दे दी। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर मतीउल्लाह जान का ट्वीट चल रहा है। इन्होंने लिखा, लगता है चीफ जस्टिस फाइज ईसा और सुप्रीम कोर्ट के दीगर जजेस ऐसा पिंडोरा बॉक्स खोलना ही नहीं चाहते जिसमें मामला 6 जजों से बहुत आगे मजीद जजों तक चला जाए। यानी कि देखिए आप कि जस्टिस काजी फाइज ईसा से कोई बंदा भी आज खुश नहीं है, पीटीआई खुश नहीं है, मतीउल्लाह जान जैसे सहाफ़ी खुश नहीं है, हामिद मीर जैसे सहाफ़ी खुश नहीं है, नून लीग के अलावा इस चीफ जस्टिस से कोई खुश नहीं है। और ये चीफ जस्टिस समझते हैं कि मैं सबसे ज़्यादा ईमानदार चीफ जस्टिस हूँ, मेरी हर जगह पर इज्जत है, मेरी हर जगह पर कदर है, पाकिस्तानी कौम मुझे बड़े अच्छे तरीके से इज्जत देना जानती है, चाहती है, हम मुझे इज्जत के मकाम के ऊपर बिठाना चाहती है। हालांकि सिचुएशन जो है पाकिस्तान के बच्चे को पता है, काजी साहब ने ऐनक लगा के भी अपनी आंखें बंद की हुई हैं। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर मुशाहिद हुसैन सैयद का ट्वीट चल रहा है। इन्होंने लिखा, 8 फरवरी के इलेक्शन में पीटीआई ने जिस तरह टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके पूरे सिस्टम को शिकस्त दी है ये बहुत बड़ी बात है। कहा जाता है कि एक हल्का जीतने के लिए करोड़ों रुपया खर्च होता है, इन्होंने एक आना खर्च नहीं किया। पीटीआई ने इलेक्टेबल समेत तमाम मिथ्स खत्म कर दी हैं। अंदाजा लगा लीजिए कि नाज़रीन नाम पाकिस्तान के अंदर अब क्या हालात तब्दील हो चुके हैं। अब जो कल तक इमरान खान के खिलाफ बोलते थे आज इमरान खान के हक में बोल रहे हैं। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर ख्याल अहमद कास्ट्रो का ट्वीट है। इन्होंने लिखा, मेरे लीडर ने किसी कॉलेज में झूठे तरीके से दाखिले की कोशिश नहीं की, मेरे लीडर ने बीमारी का बहाना बनाकर मुल्क से बाहर जाने की कोशिश नहीं की, मेरा लीडर हुकूमत में हो तब भी पाकिस्तान में रहता है, हुकूमत में ना हो तब भी पाकिस्तान में ही अवाम के साथ रहता है, लंदन नहीं जाता है। कितनी बड़ी यानी कि शर्म की बात है नून लीग के लिए। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर नाज़रीन गिरामी खबर चल रही है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से लिखा गया है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के बाद इलेक्शन कमीशन के अरकान भी सामने आकर हकीकत से पर्दा उठाने वाले हैं। इमरान भट्टी, साफी इमरान भट्टी ने ये बात की है और अब ये देखिए कि किस तरह से यानी कि और इसके बारे में मतीउल्लाह जान साफी जो है उन्होंने भी साथ ही उनकी भी तस्वीर लगी। उन्होंने कहा है, खौफ का बुत टूट गया, 6 जजेस ने जवाबी दफाई हमला किया है, ये एक अदालती धमाका है। तारीख में पहली बार इस मदाखलत का जिक्र हुआ है जिसमें मदाखलत का जिक्र तजज़ियों और इशारों में होता है। मतीउल्लाह जान, अंदाजा लगा लीजिए कि हालात किस किस्म के हैं। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर खालिद अनम साहब का ट्वीट चल रहा है। इन्होंने लिखा, बरतानिया में जज सारी जिंदगी सिर्फ एक घर बना पाता है, पाकिस्तानी जज बरतानिया में 4 घर बना लेता है। मतलब हमारी करेंसी बरतानिया की करेंसी से बहुत बेहतर है। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर नाज़रीन गिरामी एक और ट्वीट चल रहा है। लिखा गया, ब्रेकिंग न्यूज, जजों के खत के बाद आज पीटीआई के लोगों की धड़ाधड़ जमानतें मंजूर हो रही है, तौन के रखो। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर नाज़रीन गिरामी मुशाहिद हुसैन सैयद का मैंने आपको ट्वीट सुना दिया कि जिस तरह से उन्होंने बात की थी। कमर मैकन का ट्वीट आपकी स्क्रीन के ऊपर चल रहा है। इन्होंने लिखा, मुनसिफ खुद इंसाफ के तालिम इल्म ने के लिए बड़ी जबरदस्त बात की है। अब ये मलिया हाशमी का ट्वीट आपकी स्क्रीन के ऊपर चल रहा है। इन्होंने लिखा, जिस पर 9 मई का इल्जाम है वो बार बार जोर देकर मुतालबा कर रहा है कि अभी और इस वक्त साफ शफाफ इंक्वायरी करके मुजरिम पकड़ो, और जो इल्जाम लगाने वाले हैं वो इंक्वायरी से भाग भाग कर हलकान हो रहे हैं। वो मुजरिम होता तो इंक्वायरी का मुतालबा करता और आप सच्चे होते थे इंक्वायरी भला क्यों ना करते। अंदाजा लगा लिया। अच्छा, अब ये एक और सक्रिय ट्वीट आपकी स्क्रीन के ऊपर चल रहा है। लिखा गया है, 9 मई के मुकदमात में रावलपिंडी की जेलों में कैद तमाम वर्करों की जमानतें मंजूर हो गई। अब कोई भी 9 मई के मुकदमात में रावलपिंडी की जेलों में वर्कर कैद नहीं है। 9 मई से लेकर आज तक 1000 से ज्यादा वर्कर्स की जमानत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टीम करवा चुकी है। कमाल की बात है। अब ये हमाद अजहर का जो ट्वीट आपकी स्क्रीन के ऊपर चल रहा है, इन्होंने बड़ी खतरनाक बात लिखी है। इन्होंने कहा सिर्फ अदलिया ही नहीं, पुलिस और ब्यूरोक्रेसी
ایجنسی کے اندر بھی ایک لاوا پک رہا ہے. کسی بھی اچھے پولیس یا سرکاری افسر سے پوچھیں وہ آپ کو بتائے گا کہ کیسے ٹاؤٹ قسم کے افراد کو ہر شعبے کا سربراہ لگایا گیا اور اس کے نیچے افسران کو ڈرا دھمکا کے پورے نظام کو جرخمال بنایا ہوا ہے. اب یہ سلمان اکرم راجہ صاحب کا ٹویٹ آپ کی سکرین پہ ہے. کہتے ہیں آئین یہ کہتا ہے کوئی بھی سرکاری افسر جج نہیں لگ سکتا, تو پھر کیسے ایک کرنل جج لگ سکتا ہے اور سویلین کی زندگی کا فیصلہ کر سکتا ہے. اب یہ عدیل سرفراز کا ٹویٹ آپ کی سکرین پہ, انہوں نے 6 ججز کی تصویر لگائی اور لکھا جو لوگ 6 ججز کے خط کو خفیہ رکھنے کے بجائے پبلک کرنے پر تنقید کر رہے ہیں انہیں سمجھنا ہوگا یہی ججز مسلسل کئی ماہ سے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو آگاہ کر رہے ہیں مگر ان کی سنوائی نہ ہوئی. نتیجتاً گزشتہ سال ایک ہی دن اس وقت کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور سینئر جج قاضی فائز عیسیٰ سے الگ الگ ملاقاتوں میں ان کے سامنے سارا معاملہ رکھا مگر کچھ بھی نہ ہوا. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی خاموشی کے باعث جج صاحبان نے آخر کار ایشو کو پبلک کر دیا ہے. اچھا اب یہ سنیں آپ کی سکرین کے اوپر انتظار حسین پنجوتا صاحب کا ٹویٹ. انہوں نے لکھا ججز نے خط لکھ کر واضح کر دیا کہ تمام دباؤ عمران خان اور تحریک انصاف کے متعلق کیسز کی وجہ سے تھا. 10 مئی کے خط کا مطلب ہے عمران خان کے ہائی کورٹ سے غیر قانونی اغوا کے اگلے دن یہ خط لکھا گیا. اللہ الحق ہے. اب یہ جاوید لطیف کا ایک اور ٹویٹ آپ کی سکرین کے اوپر اور ملیحہ ہاشمی کا بھی. ملیحہ ہاشمی نے کہا چلو جی اب تو نون لیگ خود ہی مان گئی ہے کہ 9 مئی ان کے لاڈلے محسن نقوی نے کروایا. اب کیا محسن نقوی کی بھی تفتیش ہوگی کیونکہ ہمیں پتہ چلا تھا کہ 9 مئی تو بہت سنجیدہ معاملہ ہے. جاوید لطیف نے کہا جا رہا ہے کہ 9 مئی کا واقعہ محسن نقوی نے خود کروایا. اب یہ آپ کی سکرین کے اوپر شیر افضل مروت کا ٹویٹ چل رہا ہے. انہوں نے لکھا انتہائی افسوسناک اور قابل مذمت. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 معزز ججز کا خط ایک بنیادی تبدیلی کا پیش خیمہ ہے. نہ تو نظام اور نہ ہی عدلیہ بطور ادارہ ایجنسیوں کے خلاف الزامات کو رد کرنے کی پوزیشن میں ہے. خط میں پی ٹی آئی کے موقف کی توثیق کی گئی ہے کہ عمران خان کی نظر بندی سازشی, منصوبہ بند, جعلی اور من گھڑت ہے. اس سے پی ٹی آئی کے اس دعوے کو تقویت ملتی ہے کہ پی ٹی آئی گندے کھیل کا شکار ہے اور اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ عوام کا مینڈیٹ چرایا گیا ہے. ہم معزز ججز کے تحفظات کو دور کرنے کے لیے سپریم کورٹ سے فوری طور پر فل کورٹ کی تشکیل کا مطالبہ کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ اس فیصلے سے قانون کی حکمرانی بحال ہوگی اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہونے والی ناانصافی کو ختم کرنے کے لیے مناسب اقدامات کیے جائیں گے. اب یہ آپ کی سکرین کے اوپر حامد خان کا ٹویٹ. انہوں نے لکھا میں 6 بہادر ججز کو سلیوٹ کرتا ہوں جو پہلی بار ہوا ہے کہ پوری ہائی کورٹ کے ججز نے لکھا ہے کہ ہمارے کام میں اسٹیبلشمنٹ اور ایجنسیز کھلم کھلا مداخلت کرتی ہیں. اب یہ آپ کی سکرین کے اوپر مبشر زیدی کا بڑا دلچسپ ٹویٹ. انہوں نے لکھا بیڈ روم میں کیمرے لگانے سے بہتر ہے سرحد پر کیمرے لگائیں تاکہ دہشت گرد اندر نہ آ سکے. اب یہ شہباز گل کا ٹویٹ آپ کی سکرین کے اوپر. انہوں نے لکھا ایک جج کے بیڈ روم میں لگے کیمرے سے ان کی اور فیملی کی بہت ہی ذاتی قسم کی ویڈیو ریکارڈ کی گئی. واہ میرے محافظوں واہ. اب یہ امیر عباس کا ٹویٹ آپ کی سکرین کے اوپر ہے. انہوں نے لکھا حکومت اور اس کے حامی کل 6 ججز کا خط آنے سے پہلے تک عدلیہ اور ججز کے سب سے بڑے چیمپئن بنے ہوئے تھے. ججز اور ان کے فیصلوں پر تنقید کرنے والوں کو گرفتار کرنے کی مہم چلاتے تھے. پکڑ لو, ٹھوک دو, دھر لو کا شور مچا رکھا تھا. ایف آئی او کو بولنے والے کے پیچھے لگا دیا. لیکن جیسے ہی کل 6 ججز کا خط آتا ہے تو حکومت اور اس کے سارے حامی لٹھ لے کر ان 6 ججز کے پیچھے پڑ گئے ہیں. ایسی گندی اور غلیظ زبان استعمال کی جا رہی ہے کہ الحفیظ الامان اب کہاں مر گئے ججوں کے وقار کا تحفظ کرنے والے قانون اور ادارے. کل رات تک تو جج بڑے پیارے تھے انہیں, بس ثابت ہوا کہ انہیں عدلیہ کے وقار سے کوئی غرض نہیں تھی بلکہ عدلیہ کا کندھا استعمال کر کے ناقدین کو خوف زدہ اور گرفتار کیا جانا چاہیے تھا. اب یہ زلفی بخاری کا ٹویٹ آپ کی سکرین کے اوپر ہے. کہا پاکستان کو ان بہادر ججوں پر فخر ہے جنہوں نے گزشتہ 2 سالوں سے عدالتی نظام پر چھائے ہوئے غیر ضروری اثر و رسوخ کو بے نقاب کیا ہے. اب یہ بات روز روشن کی طرح ثابت اور واضح ہے کہ عمران خان, ان کی اہلیہ اور پارٹی ارکان کے خلاف آنے والے فیصلے دھمکیوں, بلیک میلنگ اور یہاں تک کہ بیڈ رومز میں خفیہ کیمروں کی وجہ سے تھے. یہ خط معاملات کو درست کرنے کی ایک بہادرانہ کوشش ہے. ہم سب ان بہادر ججوں کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستان زندہ باد. اب یہ ناظرین گرامی آپ کو ہر حقیقت بتانے کے لیے یہ جو ٹویٹس ہیں, یہ جو بڑی بڑی باتیں ہیں, یہ کافی ہیں. اب اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو ان سب لوگوں کی باتیں اچھی لگی ہوں تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے اور سچا پاکستانی ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے گا تاکہ پاکستان کے بچے تک یہ حقیقت جا سکے. اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری اس ویڈیو کو لائک, شیئر اور ہمارے YouTube چینل بگ افیکٹس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا.